कुछ लोगों को जितना भी अपना बनाने की कोशिश कर लो, वो साबित कर देते हैं कि वो गैर ही थे। काबिलियत इतनी बढ़ाओ कि लोग तुम्हें खोने से डरें। आपके वो अल्फाज भी तोहफा हैं जो दूसरों को आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। जब वक्त अपने खिलाफ हो जाए तो बेहतरी के लिए चुप ही रहना होगा। वक्त किसी का अपना नहीं होता, आज तेरा है तो कल मेरा होगा। जो आपकी बुराई करते हैं इन्हें करने दें, क्योंकि बुराई वही करते हैं जो आपकी बराबरी नहीं कर सकते। वक्त तो गुजर ही जाता है, मगर इस वक्त में अपनों की दी गई तकलीफ़ें कभी भी नहीं बुलाई जा सकती। जिनकी कोई इज्जत नहीं होती वो दूसरों को बेइज्जत करके फ़ख्र महसूस करते हैं। हम जिस माशरे में रहते हैं जहां ड्रामे देखकर लोग रोते हैं और हकीकत देखकर कहते हैं सब ड्रामा है। हम लोग ज़रूरत के वक्त ज़रूरतमंद बन जाते हैं, ज़रूरत ख़त्म होते ही हम गैरतमंद बन जाते हैं, लेकिन कभी एहसानमंद नहीं बनते। इस जगह मत जाओ जहां लोग तुम्हें बर्दाश्त करते हों, वहां जाओ जहां लोग तुम्हारा इंतज़ार करते हों। हारना तब ज़रूरी होता है जब लड़ाई अपनों से हो, और जीतना तब ज़रूरी होता है जब लड़ाई अपने आप से हो। किसी के लिए हद से ज़्यादा परेशान मत रहो, क्योंकि अगर वो तुम्हारे हक में बेहतर होगा तो तुम्हें ज़रूर मिलेगा। ज़िंदगी कभी ये शर्त नहीं रखती कि मैं फ़लाँ के बगैर नहीं गुजरूंगी। ज़िंदगी गुजर ही जाती है, किसी के साथ भी किसी के बाद भी, बस जीने के तरीके बदल जाते हैं। किसी को चाहना है तो ज़बान से नहीं दिल से चाहो, और किसी पर गुस्सा करना है ज़बान से करो दिल से नहीं। हमेशा अपनी छोटी छोटी गलतियों से बचने की कोशिश करो, क्योंकि इंसान पहाड़ों से नहीं छोटे पत्थरों से ठोकर खाया करते हैं। वक्त, मौसम और लोग सब एक सी फितरत होती है, कब कौन कहाँ बदल जाए पता ही नहीं चलता। कुछ लोगों की फितरत ये भी होती है कि तुम काबिल तारीफ हो लेकिन मुझसे बेहतर नहीं है। फासले कभी भी रिश्ते अलग नहीं करते, और नज़दीकियाँ कभी भी रिश्ते नहीं बनाती। अगर एहसास सच्चे और पुरखलूस हों तो रिश्ते हमेशा जिंदा रहते हैं। जो प्यार करते हैं वो इज्जत करना जानते हैं, जो इज्जत करना नहीं जानते वो प्यार कर ही नहीं सकते। हमारे माशरे में बदतमीज़ इंसान से लोग अमूमन बहुत तमीज़ से बात करते हैं। आप लोगों के लिए जो कुछ भी करते हो, लोग इसको तभी समझ सकते हैं जब आपको करना बंद कर दो। सबसे भारी नुकसान ये है कि लोग आपको ऐसा इंसान बना दें जो दोबारा किसी पर एतमाद और मोहब्बत करने को तैयार ही ना हो। सबसे ज़्यादा खुसारे में वो इंसान है जो हक बात कहने की कुदरत रखता हो लेकिन फिर भी हक बात ना कहे। गुस्से के वक्त थोड़ा रुक जाएं और गलती के वक्त थोड़ा झुक जाएं, ज़िंदगी आसान हो जाएगी। दुनिया वाले चेहरे और माल को देखते हैं, अर्श वाला दिल और अमाल को देखता है। सब कुछ आर्जी है, जज्बात, ख्यालात, मंजर, लोग और दुनिया। मुश्किल रास्ते का मत सोचो, अपना सफ़र जारी रखो। मुश्किल रास्तों की मंजिल बहुत खूबसूरत होती है। इंसान की तमाम परेशानियों की वजह बस दो बातें हैं, तकदीर से ज़्यादा चाहता है, वक़्त से पहले चाहता है। मोहब्बत हो जाना या मिल जाना अहम नहीं होता, मोहब्बत को ज़िंदा रखना और इज़्ज़त देना अहम होता है। जिस रिश्ते में एक दूसरे के लिए इज़्ज़त और कदर हो वो रिश्ते हमेशा कामयाब होते हैं। पूरी दुनिया से लड़ने वाला इंसान मनपसंद शख्स के आगे
ہار جاتا ہے اور وہی شخص اوقات دکھا کے چلا جاتا ہے۔ بچپن کی سب سے بڑی غلط فہمی یہی تھی کہ بڑے ہو کر زندگی بڑی مزیدار ہو جائے گی۔ اذیت پتہ ہے کیا ہے؟ ایک ایسے انسان سے محبت کرنا جو بزدلی کے آخری درجے پر ہو۔ محبت تو کرتا ہو مگر کسی کے سامنے قبول نہ کر سکتا ہو۔ ہمیشہ ڈٹے رہنا ہی نہیں، کبھی کبھی آپ کا پیچھے ہٹ جانا بھی دوسروں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی چیز انسان کے بس میں نہیں ہوتی جب تک اللہ نہ چاہے۔ اللہ پر بھروسہ رکھو، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور ہمارا بہترین مددگار ہے۔ خواب دیکھنا کوئی جرم نہیں ہے، کیونکہ جس کے خواب نہ ہوں اس کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا۔ کچھ لوگوں سے نفرت نہیں ہوتی، بس ان کی کچھ باتیں سوچ کر ان کو محبت دینا مشکل ہو جاتا ہے۔ سب سے بڑی محبت بھی زندگی کے توازن کو بگاڑ دیتی ہے، خاص کر تب جب ایک فریق صرف دینے اور دوسرا صرف لینے پر تلا ہو۔ کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا۔ لگاؤ ہو تو خوبیاں تلاش کر لیتے ہیں اور بیزاری ہو تو خامیاں تلاش کر لیتے ہیں۔ مطلبی رشتے کوئلے کی مانند ہوتے ہیں۔ جب کوئلہ گرم ہوتا ہے تو ہاتھ جلا دیتا ہے اور ٹھنڈا ہوتا ہے تو ہاتھ کالا کر دیتا ہے۔ نیند سے پہلے آپ کے دماغ پر حاوی آخری شخص آپ کی خوشی یا درد کا سبب ہوتا ہے۔ دوسروں کی برائیاں ہمیشہ وہی بیان کرتا ہے جس کے پاس بتانے کو اپنی کوئی اچھائی نہیں ہوتی۔ الفاظ ہی سب کچھ ہوتے ہیں، سنبھال کر بولا کریں، یہ دل جیت بھی لیتے ہیں اور دل چیر بھی دیتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو صرف معاف کیا جا سکتا ہے، لیکن پھر سے نہ ہی اعتبار کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی دل صاف کیا جا سکتا ہے۔ زندگی میں ایک چیز ایسی ہے جو انسان کو جی بھر کے خوار کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے اور وہ ہے محبت۔ محبت صرف دو پیروں پر سیدھی کھڑی ہوتی ہے، جس میں ایک پیر توجہ کا اور دوسرا پیر عزت کا ہے۔ دونوں میں سے ایک بھی کھو جائے تو محبت معذور ہو جاتی ہے۔ انسان کا زوال اس وقت شروع ہوتا ہے جب وہ یہ سمجھنے لگتا ہے کہ میری وجہ سے دوسروں کو رزق مل رہا ہے۔ کچھ لوگوں کے پاس ہمارے جذبات کی کنجیاں ہوتی ہیں، وہ جب چاہیں ہمیں اداس کر دیں، جب چاہیں ہنسائیں۔ کسی انسان کے پیچھے نہ بھاگو، اپنا وقار، اپنی عزت، نفس داؤ پر مت لگائیں۔ آپ کا وقار ان سے کہیں زیادہ قیمتی ہے۔ پتہ نہیں نصیب خراب ہیں یا میں خراب ہوں، ہر اس چیز نے دل دکھایا ہے جس پر مجھے ناز ہے۔ مخلص رشتوں کو مجبوریوں میں بھی ضائع نہ ہونے دیں، کیونکہ مجبوریاں تو ختم ہو جائیں گی لیکن رشتے دوبارہ نہیں جڑیں گے۔ لوگ بناتے گئے، ہم بنتے گئے، کبھی کھلونا، کبھی مذاق تو کبھی تماشا۔ نفسیات کے مطابق اگر کوئی آپ کے دماغ میں بغیر بات چیت کیے رہتا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ نے اس کو سب سے زیادہ چاہا اور پیار کیا۔ کچھ رشتے کرائے کے مکان کی طرح ہوتے ہیں، انہیں آپ جتنا مرضی سجا لو کبھی اپنے نہیں ہوتے۔